چې ماله مثال مړه ملاو شي زه پې باندې خپل لاسه مو وهم که نه بس ماله یې پې څنګه ठीक रहा। नाजरीन, मुस्तफ़ा जो यहया के वालिद साहब हैं उनको नज़र नहीं आता, और शुरू में जब मुझे इस वाक़े का पता चला और मुझे ये पता चला कि इस कुएं को कब्र डिक्लेयर कर दिया गया है और लोग नाकाम हो गए हैं, इदारे नाकाम हो गए हैं, हुकूमत नाकाम हो गई है, तो मुझे लगा कि मुस्तफ़ा की आंखें नहीं हैं तो अच्छा है कि उनको नज़र नहीं आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। मौजूद हूँ बाड़ा ज़िला खैबर में। मेरे अकब में आप ये इलाका देख सकते हैं, खुला इलाका है। यहाँ पर इस इलाके में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ कुछ रोज़ कबल। 3 साला बच्चा जिसका नाम यहया है वो एक खुश्क कुएँ में गिरा, जिसकी गहराई जो थी वो बताई गई है कि वो 80 मीटर गहराई थी। फिर उस कुएँ को कब्र डिक्लेयर किया गया। वहाँ से निकालने में नाकामी के बाद उस बच्चे की कब्र उसी कुएं में बनाई गई, मट्टी डाल दी गई। लेकिन आवाम का दबाव, सोशल मीडिया का दबाव इस कदर बढ़ा कि आज उस कुएं को दोबारा खोदने की कोशिश की जा रही है और बच्चे की लाश निकालने की कोशिश की जा रही है। आज तीसरा दिन है और हो सकता है आइंदा 1-2 दिनों में यह ऑपरेशन मुकम्मल हो जाए। मैं आपको ये जगह बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर आप देखें, पर्दा लगाया गया है और इस पर्दे के उस तरफ, इन कनातों के उस तरफ ये जो ऑपरेशन है ये जारी है। इस कुएं की तरफ जाते हैं और इस वाक़े की मज़ीद तफसीलात से भी आपको आगाह करने की कोशिश करते हैं। बाकायदा यहाँ पर देखें सिक्योरिटी भी है, आम लोगों को अंदर जाने नहीं दिया जा रहा, चूँकि बहुत सारे लोग फिर तमाशा भी करने लग जाते हैं। ये जगह आप यहाँ पर मशीनरी देख सकते हैं और भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। रेस्क्यू 1122 के एहलकारों ने कोशिश की पूरा दिन लगा के, पूरी रात लगा के, लेकिन वो बच्चे की लाश को इस कुएं से निकालने में कामयाब नहीं हो सके। हम यहाँ पर जो ज़िम्मेदार लोग हैं उनसे भी हम बात करेंगे और जानेंगे इस वाक़े की मज़ीद तफसीलात। और आपको हम ये बता रहे हैं कि ये वो कुआं है कि जिसमें आप ये देख सकते हैं कि ऑपरेशन इस वक्त चल रहा है। कितना ये कुआं जो है खोदा गया है और मज़ीद कितना ये खोदा जाएगा और बच्चे की जो लाश है वो कितनी गहराई में पड़ी हुई है। हमारे साथ एक मशर यहाँ पर मौजूद है। ज़रा ये वाक़या बताइए, कब ये हुआ और लोगों को कैसे पता चला? चूँकि हम उनके वालिद साहब से भी बात करेंगे, आपको कैसे पता चला कि ये वाक़या हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इख्तियार बादशाह अफरीदी हूँ और यहाँ ये जो रेस्क्यू ऑपरेशन है मैं इसका इंचार्ज हूँ। 10 जनवरी को ये हादसा हुआ था। यहाँ पे एक कैद की शक्ल में उसके वालिद ने, मुस्तफ़ा ने, कोई लहसुन प्याज वगैरह काश किए थे उसमें। यहाँ पे बिल्कुल एक मामूली सी छोटे से टुकड़े पे 2 बच्चों के साथ आया। बच्चे खेल रहे थे, खेल कूद में ये चूँकि ड्राई वेल था, खुश्क हुआ था, इसके ऊपर थोड़ी सी ये कुछ लकड़ियाँ शकड़ियाँ रखी हुई थी, चूँकि वो बोसीदा हो गई थी। बच्चा खेलते खेलते यहाँ गिर गया है। एक्चुअल मैं आपको बता रहा हूँ कि बताएंगे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो कुआं है जी ड्राईवेल, इसका जो टोटल डेप्थ है ना वो है जी 80 मीटर 80 गज़ है जी। और ये जो बोर का साइज़ है वो 8 फुट है जी। तो 8 फुट में अंदर कोई भी नहीं जा सकता। ये गिरने का खदशा तो नहीं है जहाँ पे हम खड़े हैं? यहाँ नहीं, यहाँ तो पक्की अभी हमने इंतज़ाम किया है। नीचे जो लोग काम कर रहे हैं जी वो हमने यहाँ से काम शुरू किया ऐसे शुरू किया। नीचे जो डेड बॉडी पड़ी हुई है ना वो जी वो 70 और 60 के दरमियान बच्चे का लाश पड़ा हुआ है जी। और उसके ऊपर हमने एक प्लेट रखा, स्टील प्लेट के ऊपर हमने, ताकि मट्टी पत्थर वगैरह उस लाश के ऊपर ना पड़े, उसको सेव करने के लिए उसके ऊपर हमने काटन डाला। काटन के ऊपर हमने फिर वो भूसा वगैरह डाल दी। अभी जितने भी ये बाकी मटेरियल जाता है तो वो लाश तक नहीं जाती, वो उधर ही काटन के ऊपर रह जाती है।
तीसरा दिन है कि हमने बाकायदा ऑपरेशन शुरू किया और इस 3 दिनों में 24 आवर ऑपरेशन है। 3 दिनों में हमने कोई तकरीबन अंदाजे के मुताबिक आप देख सकते हैं जी, ये रुई उसी मकसद के लिए अंदर जा रही है। उसके साथ वो ट्यूबवेल के बोके के साथ लगाते हैं ताकि मिट्टी लाश की तरफ न जाए ना, उसकी किनारों को कवर कर देते हैं। तो ये मुसलसल ऑपरेशन जारी है और इंशाल्लाह हम ये लगभग 30 मीटर तक चले गए हैं। अगर इसी अंदाजे से ये जो चौड़ाई हमें नजर आ रही है ये पहले कितनी थी? ये तो 8 फुट का बोर था जी, बिल्कुल छोटा सा, इतना जितना ये बस ये रस्सी जा रही है ना, आपने देख लिया ना, ये इतना ही है जिसमें ये जो पड़ा है ना ये आता है। ये तो तकरीबन 8 इंच की आप बात कर रहे हैं। यही ना 8 इंच की मैं बात कर रहा हूँ। 8 इंच का कुआं और तकरीबन मतलब इससे थोड़ा सा बड़ा होगा, बच्चा उसमें गया। उसमें ये पहले क्यों नहीं बंद किया गया? ये असल में ये ड्राई था, यहाँ पे तो किसी का ना कोई काम था ना कोई था, ये तो बस बंद किया गया था। जैसे ये आदमी बैठा हुआ है ना, इसी तरह के ऊपर ये चीज़ें रखी हुई थी ना, लेकिन बदकिस्मती से बस यूँ कहिए कि वो गिर गया। तो अभी लोग एक्चुअली ये भी कहते हैं कि असल में बच्चा नीचे तक नहीं पहुंचा है। अच्छा। कोई रास्ते में अटक गया है। फिर इसके ऊपर जो हमने ट्राई की थी एक कुंडी के ज़रिए, एक पत्थर भी दरमियान में गिर गया है जी, और उस पत्थर के बाद बच्चे की लाश भी थोड़ा सा ज़ख्मी हुआ था। अभी हम तो मुसलसल कोशिश में कंटिन्यूली 24 आवर ऑपरेशन जारी है। ये जब पहले दिन ऑपरेशन हुआ तो ये किसने डिक्लेयर किया कि जी बच्चा जो है वो फौत हो चुका है? पहले दिन रेस्क्यू ने पूरा काम किया, अपना टीम लेकर आए ना, काफ़ी मेहनत की, लेकिन चूंकि जगह 8 फुट या 10 फुट होने की वजह से वहाँ कोई मुमकिनात नहीं थी। इसलिए अगर हम उस कुंडी के जरिए बच्चे को निकालते तो ये आप फुट और इंच में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं मेरा ख्याल। इंच की बात कर रहा हूँ जी, फुट की नहीं जी। 8 फुट तो बहुत चौड़ी जगह। 8 इंच, वो 13 इंच की बात कर रहा हूँ जी। तो फिर यहाँ पे हमारे लोकल चेयरमैन है जी तहसील बाड़ा का, और इसको लोगों ने डिक्लेयर कर दिया कि हमने जनाजा किया जी, और ये डेड बॉडी है और यहाँ ही रहने दे। और इस कुएं को आपने मशरान के मशवरे से कब्र डिक्लेयर, उसके वालिद के मशवरे से कब्र डिक्लेयर कर दिया और जनाजा पड़ा गया, बाकायदा पड़ा गया। उसके 2 दिन बाद मैं खुशकिस्मती समझूँ या बदकिस्मती समझूँ कि बाहर से मीडिया के लोग आने लगे और यहाँ एक आदमी खड़ा हो गया और कहने लगा कि ये उस बदबख्त बदकिस्मती खिया का कब्र है जिनको 80 मीटर में जगह मिल गया, कोई ऐसी लोग नहीं है जिसको निकाल लिया से। बदकिस्मती ऐसे बाजार गर्म हो गया और प्रेशर बढ़ गया सोशल मीडिया। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि लोगों ने ऐलान किया कि मैं अपना गुर्दा देना चाहता हूँ, मैं अपना घर भेजना चाहता हूँ, मैं वो करूँगा ये करूँगा। लेकिन यकीन जानिए जब से ऑपरेशन शुरू हुआ है आज तक किसी ने ये भी नहीं कहा है कि मैं जाकर थोड़ा देख लूँ कि क्या हो रहा है। ये जितनी मशीनरी मैं यहाँ पे देख रहा हूँ ये खर्चा कौन कर रहा है? ये जी मैं यूँ समझिए कि हमारा यहाँ बड़ा की सतह पर एक सियासी इत्तेहाद कमेटी बनी हुई है जिसमें तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदगान है जी, और हम बिल्कुल अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं। यह मशीन जो आप देख रहे हैं रोटरी अल्टरनेटिव हमने खड़ा किया है। अगर हम इस मैनुअल काम में फेल हो गए तो यहाँ पे साइड पे बोर शुरू कर दे, लेकिन उसका डर यह था कि ये वाइब्रेशन की वजह से ये कुआं गिर न जाए, बच्चा मजीद नीचे न चला जाए। ये बच्चे के माँ बाप की डिमांड थी कि बच्चे की लाश को निकाला जाए? बिल्कुल नहीं जी। अच्छा। ये समझिए कि उन लोगों ने ये कहा कि हमने तो कब्र को डिक्लेयर किया था, अभी हम अपने इख्तियारात कमेटी को दे रहे हैं कि कमेटी क्या फैसला कर ले। लेकिन बच्चे के माँ बाप ये तो चाहते होंगे ना कि सही तरीके से तजहीज़ व तकफीन हो, जिस तरीके से इस्लामी तरीका है कि कफन पहनाया जाए, गुस्ल दिया जाए, उसके बाद दफनाया जाए। असल में बुनियादी मसला तो ये है जिसकी वजह से हम प्रेशर में आ गए ना कि लोग कहते हैं कि बच्चे को ऐसे ही दफन कर दिया बगैर कफन की, बगैर संदूक की, बगैर इस तरह की ना। तो इसी प्रेशर की वजह से लोगों का यहाँ हजूम, हज़ारों की तादाद में लोग जमा होते थे, यहाँ वीडियो बना रहे थे, टिकटॉकर आ रहे थे, वीडियो बना रहे थे। टिकटॉकर की वजह से ज़ाहिर ये टिकटॉक वाला मामला तो है नहीं, ये तो बड़ा संजीदा मामला है, काफ़ी संजीदा, बहुत सीरियस। लेकिन टिकटॉकर लोगों ने हमें इतना प्रेशराइज़ किया और हमें इतना किया कि यहाँ तक पहुँचा दिया कि हमने ऑपरेशन शुरू किया, और अगर हम इसी रफ्तार से जा रहे हैं तो इंशाल्लाह 7-8 दिन में हम बच्चों को रिकवर कर देंगे मज़ीद 7-8 दिन, क्योंकि हमने भाई 65 से लेकर 70 गज जैसे कहते हैं वहाँ तक हमने पहुँचना है। और कितना पहुँचे हैं? और हाँ अभी हम कोई 25-26 गज के करीब पहुँचे हैं जी। आप देख रहे, अगर आप कैमरा दिखाए सख्त पत्थर तोड़ रहे हैं जी, अभी थोड़ा सा नरम मिट्टी आ गया, वरना इतना सख्त काम है कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैं लोगों से अपील करता हूँ कि ये किसी एक फैमिली का
ख़ानदान का, कबीले का ऑपरेशन नहीं है, ये सारे बाड़ा के अक़वाम का ऑपरेशन है। हर एक आदमी, चाहे टेक्निकल हो, चाहे लेबर हो, चाहे मशीन चलाने वाला हो, चाहे इलेक्ट्रीशियन हो, जो कोई भी हो, उसकी हम यहाँ मदद है, ज़रूरत है, आ जाए यहाँ पे अपनी मदद कर ले, काम कर ले, ताकि बच्चे को रिकवर कर ले जी। इस सारे ऑपरेशन में सूबाई हुकूमत का क्या किरदार रहा? इस सारे ऑपरेशन में मैं आप तक ये बताऊं कि हमारा जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है ना, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में इसके अलावा कि उसने हमें सिक्योरिटी दी है और 1122 वाले है, इसके बगैर किसी भी MNA MP अगरचे साबिक आप कहिए हमारे पास इस कमेटी के मेम्बरान है, लेकिन किसी भी हुकूमती इदारे ने, मरकज़ी वफाकी सूबाई इदारे ने किसी भी तरह की कोई एक पाई की हिल भी नहीं की है, और ना यहाँ पूछा है कि आप इधर आए, किसी चीज़ की ज़रूरत है या नहीं है। अच्छा, ये जो बच्चे का वालिद है या जो उसके चचा हैं या ख़ानदान के दीगर लोग, इनका ज़रिए आमदन क्या है? गरीब लोग कुछ हैं? भी नहीं है। मैं तो लोगों से ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर जो खर्चा हो रहा है ना, अगर ये आप उठा कर उसे दे देते तो वो चूँकि बहुत गरीब है, आंखों की बीमारी है, जेनेटिक जो बीमारी होती है वो बीमार है, उनके बच्चे भी कमज़ोर है, उनके लिए घर बनाए, कमरा बनाए, उनके बच्चों को स्कूल में दाखिल कर दे, उनके लिए काम कर दे। मैं लोगों से अपील करता हूँ कि जाकर उनसे मदद कर ले जी। एक मरतबा फिर अगर हम एक मरतबा दिखा सकें, हाँ काम है जी, जी जी, इधर से हो रहा है जी। और ये आप नीचे अगर आपका कैमरा दिखा रहे हैं जी, तो नीचे ड्रिल के जरिए काम जारी है जी। अच्छा, बहुत नीचे तक, हाँ, ये किनारे जो है ना ये काटे जा रहे हैं बाकायदा ड्रिल के जरिए, हाँ, ड्रिल के जरिए काटे जा रहे हैं जी। और हम तकरीबन इस वक्त 25 गज से लेकर 26-27 तक पहुंच गए। अच्छा, ये जो लोग अंदर काम कर रहे हैं तो इनके लिए ऑक्सीजन का तो कोई मसला नहीं है? अभी नहीं है, फिलहाल नहीं है। क्यों? अभी फासला इतना ज्यादा नहीं है जी। तो जब ये अंदर मजीद गहराई में जाएंगे फिर ऑक्सीजन का इंतजाम कर लेंगे इन लोगों के लिए इंशाल्लाह। नहीं, ऑक्सीजन का इंतजाम फिर कैसे होगा? फिर वो जिस तरह हो सकता है ना, वो प्रोफेशनल लोग ये पाइप किस मकसद के लिए? ये हमने ऑक्सीजन नीचे लगाया है डेड बॉडी के लिए। वहाँ से जो स्मेल वगैरह आए ना तो उसको कंट्रोल कर दीजिए, इसलिए लगाया। एक कंप्रेसर मुस्तकिल 24 घंटे चल रहा है जी। अच्छा, हाँ जी, वो गैस बनाकर नीचे जा रहा है, ऊपर फिर वो निकल रहा है जी दूसरे पाइप से। हाँ, वो मशीन देख लीजिए, मैं आपको कैमरामैन अगर दिखाई, वो ड्रिल मशीन टूट गया जी। इतनी सख्त ज़मीन की वजह से अगर ड्रिल मशीन टूट जाता है, लोहे के बड़े बड़े पट्टियाँ टूट जाती है, तो इतना मुश्किल काम हमने काटा है कि मैं आपको बता नहीं सकता जी। जब बारिश होती है तो इसको आप कवर कर लेते हैं? इंशाल्लाह इसके लिए अभी एक लड़का मुझे अभी बता रहा था कि बारिश के लिए हम इंतज़ाम करना चाहता है, तो यहाँ पे हम पर प्लास्टिक का इंतज़ाम कर लेंगे, लेकिन काम को इंशाल्लाह नहीं रुकवाएंगे, कंटिन्यूली चलाएंगे ये ऑपरेशन जब तक इंशाल्लाह हमें अल्लाह ने कामयाबी नहीं दी और बच्चे को रिकवर न कर ले, तब तक इंशाल्लाह जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, हम मज़ीद भी इस वाक़े की तफसीलात से आपको आगाह करेंगे और कोशिश करेंगे कि बच्चे के वालिद साहब से भी आपकी बात करा सकें। हमारे साथ रहिए। जी नाज़रीन, जब रेस्क्यू ऑपरेशन का यहाँ पर आगाज़ किया गया तो मकामी लोगों ने इंतहाई ताउन किया और दिन रात यहाँ पर उन्होंने कोशिश की कि बच्चे की लाश जो है वो निकाल सकें। मकामी जो लोग हैं जिन्होंने इस कार खैर में हिस्सा डाला, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, ख़पल तारुफ़ हो गई जी। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। द खैबर जम से उसे दुन का कोम कमरखेल अंदाज़गुल में नामा दा د پیله ورځ نه کله د حادثات چې مونږ ته راپېښ شول، نو مونږ چونکې په هغه شپه باندې په دې باندې خپله خواري په ټیکنالوژي باندې وکړه، چونکې په ټیکنالوژي باندې دای په پیس کې راتلو، مطلب مکمل باډي مونږ ته نه میلاوې ده، پیس کې راتلو. نو هغه پیس کې مونږ چونکې هغې نه دغه وکړله چې یاره دا پیس کې راتلل د نه دي په کار، دله مطلب چې روغ چې دی مونږ ته میلو شي، نو دا سلامت باډي مکمل سلامت باډي مونږ ته مکمل میلو شي. نو د هغې دپاره بیا مطلب مشران راغلل او ریسکیو حکومت چې کوم دی تحصیل والا کسان هم مونږ سره په دې کې شامل وو. نو ټولو مشترکه فیصله دا وکړله چې یاره د دې پسې داسې یو طریقه کار کول پکار دي چې هغه د خوف نه بهر وي. نو هغې نه بعد مونږ بیا دا اپریشن چالو کړلو. دا کمه کودایي کول دي په پسې 10 نه تر 15 دن پورې به انشاءالله دا اپریشن مکمل شي او زمونږ به خپل کوشش دا وي چې یاره دا اپریشن مونږ د مخکې کمپلیټ ځای ته ورسېږو، خو امید لرم د الله نه چې 10-12 दिन کې به دا مکمل کړلی شي. 10-12 दिन کې به دا مکمل کړلی شي که نه. نو هغې نه بعد مونږ بیا دا میشن روان کړلو. دا کوم مشینري ټیکنالوژي چې کومه ده، زه پخپله د انجینیر یم،
د دې ټول سپورټر زه یم او کار کولو والا کس زما سره دا دي پالټي دا که نه. نو بیا د هغې نه بعد مونږ بیا د اپریشن چالو کړلو او انشاءالله ښه په کامیابۍ سره روان یو، ښه په تیزۍ سره روان یو. نو چونکې زمونږ نن دویمه ورځ ده تقریبا د پیله خو مشینري سیټینګ میټینګ شلو، خو په کار کېدو باندې په کودایي کېدلو باندې زمونږ دویمه ورځ ده. ټیک شوله. نو هم تقریبا 80 فوټ خو انشاءالله مونږ رسېدلي یو. انشاءالله چې داسې څه رکاوټ راته را نشي په 7-8 दिन کې دننه به کخیرې مونږ خپل باډۍ ته ځان بس الله هم کامیاب کا چې کوم مشن تاسو شروع کړی دی. دلته چې کوم کاریګر کار کوي، ستا نوم څه دی؟ زما نوم مهربان شاه دی او د زه اوسېدونکی یم د کمر خیر قبیلې سره تعلق لرم. او دا چې کوم تاسو کله بور کوئ هغه اوبو دپاره، نو دا ځای هغه اوبو دپاره جوړ شوی و لکه کوی دی که نه؟ دا کوی دی خو دا په لاسینه و، دا د برمې هغه و، دا کوم چې اټې د برمه واده باندې شوی و. دا قسم کوی په دې علاقه کې نور هم داسې شته دي؟ نور هم شته دی، مزید نور هم شته دی، کلاو هم پراته دي. د په هکله باندې موږ دی چې هغه بند کړل شي د وخت نه په کار د چا بند کړي شي که نه چې داسې حادثه بیا ونه شي؟ په کار د وخت نه مخکې چې دا بند کړل شي. ښه، دا په کومه طریقه تاسو دا سلسله شروع کړې ده؟ دا لږ زموږ کتونکو ته ووایي. نو دا خو مونږ دلته کې چې کله دا واقعه وشوه هغې په دویمه ورځ مونږ رالو. بیا دلته کې هر سړي خپل پلانینګ کوله چې یاره څوک چا به کونډه اچوله، چا به څه شی جوړولو، څه پلان کولو که نه. ریسکیو والا ملګري وو مونږ سره، دا ټول ملګري وو. نو هغې نه بعد بیا مونږ یو ټیم یې وغوښتلو رینګ روډ ته چې هلته هر سړي خپل یو نظریه پیش کړه چې په دې نظریه باندې راوځي. هلته مونږ سره دا ملګری وو چې ورغلو. نو ما ورته دا خبره وکړه چې یاره په دې سیسټم باندې په دا ډول باندې کار چالو کړو. نو هلته ما ورته دا یو فرموله پیش کړه چې مونږ به دا لاندې نه بند کړو، ملوچ به ورته واچوو او هغې نه بعد به باندې مونږ کار شروع کړو د کودایي په شکل باندې کودایي به پسې وکړو. نو مونږ سره د ایل ټي مشینونه وو، د دام سره راوړي وو، مونږ سره د خپل دي، مونږ د مخکې هم دا کار کوو. نو دا مونږ بس دلته چې هلته ورغلو نو هغو مشوره وکړه چې سهار به مونږ کم تاسو مونږ ته فراسز وخاري چې مثال په دې طریقه یې کوو، په دې طریقه ډېر کسان وو. نو هغه بیا مونږ ایم پی اے صاحب او ایم این اے صاحب او دا شاه فیصل صاحب، مولانا کاپیل صاحب، د ټولو دا خبره وکړه چې د کوم پلان دی بس دا صحیح دی، دا لاش په سلامت راووځي. نو هغې نه بعد مونږ په باندې اواز وکړو. د ملګري مونږ سره ډېر زیات هیلپ وکړو چې مونږ ته مشینري پوره کړه چې کوم شی زمونږ په کار نو آلریډي دی مونږ سره منډه وهي. اوسه پورې څومره دننه تللی او څو ورځو کې به کامیاب شئ؟ دوی خو 10 ورځې یادې کړې، تاسو خپل ټیکنیکل هغه سوچ سره ماته ووایئ چې 100 ورځې به مزید لګي. انشاءالله چې دا 7 ورځې کې مونږ ورسېږو، لکه چې مونږ تر اوسه پورې کامیابۍ سره روان یئ؟ کامیابۍ سره. او پلان ښه ټیک ټاک کامیابۍ سره روان دی؟ ښه پلان کامیابۍ سره روان دی. مزید اول کې که خاوره لږه کچه وه نو مونږ تیزۍ سره لاړو ته 18 فوټ پورې. د 18 فوټ نه بعد بیا مونږ ته لږ ځای سخت رالو. نو بیا همداسې د 15 ګزو پورې چې کوم دي تقریبا 45 فوټ پورې بیا سختي وچلېده. بیا مونږ ته لږ ځای نرم شو. نو بیا تر نن ورځې پورې مونږ ته ځای لږ سخت و، خو اوس مزید مونږ ځای ته داسې ځای ته رسېدلي چې هغه نرم دی، خاوره رسېدلی هغې ځای کې. जी, ये बता रहे हैं कि इन्होंने जब ये खुदाई का आगाज़ किया तो पत्थर भी इनके रास्ते में आए, बहुत सख्त ज़मीन भी आई, लेकिन अब वो उस मकाम पर हैं कि जहाँ पर मिट्टी जो है वो नरम है. तो इनको उम्मीद है और ये बता रहे हैं कि 7-8 दिन मज़ीद लग सकते हैं इस ऑपरेशन में, जब ये मैयत बच्चे की जो है वो बाहर निकाली जा सकेगी. हमारे साथ रहिए. जी नाज़रीन, आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि ये वो जो बच्चा है यहिया, उनके वालिद साहब भी मौजूद हैं, उनके दीगर रिश्तेदार भी मौजूद हैं और तकरीबन 1 हफ़्ते से ये लोग मुंतज़र हैं कि बच्चे की लाश निकलेगी तो इनको सुकून मिलेगा, करार मिलेगा और वो सही तरीके से अपने बच्चे की तजीज़ व तकफ़ीन कर सकेंगे. अस्सलाम वालेकुम जी. सरंगे जी, मुस्तफ़ा साहब तो दासे लग रहा कुछ लांदे बस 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 ما تلاس راکا ما تلاس را بس دلته ودرېږه. دا چې کله نه ماشوم دا لک مخ کاره کا غورځېدلی دی په کوی کې، یو خو هغه واقعه په سوشل میډیا خلکو ته پته هم لګېدلی ده. په مختصر الفاظو کې راته دا ووایه چې هغه کومه بدقسمته لمحه وه
چې تاسو ته پته ولګېده چې یحیی په دې کوهي کې وغورځېد؟ نو بس ډېر خبرې والا کا زړه زور مې شته او بس دماغ او ذهن هم کار نه کوي که نه. خلکو پکې کار کړی و په دې ټول آپریشن کې؟ بس دا ټول خلک په تقریبا 40 منټ بعد 35 منټ 40 منټ بعد را ورسېدل. ټول خلک را ورسېدل، که عوام و عوام را ورسېدل، که انتظامیه و انتظامیه را ورسېده، او که همدغه شانتې کم سیاسي وغیره خلک همداسې هم خلک وو، مشران وو، کشران وو، ټول ریسکیو والا 112 2 والا ټول را ورسېدل او شپې ته 3 او 4 بجو پورې محنت یې وکړل. خو هغه وسایل د دو سره نه وو چې هغه کم باندې دا کار شوی وی او دا هغه باندې شوی وی. او ستا خو د سترګو نظر هم نشته که نه؟ نو تا ته چې پته ولګېده چې یحیی وغورځېدو په کوهي کې، نو ته پخپله تا ورمنډه کړي ورغلی وې کوهي ته؟ زه پخپله تقریبا چې داسې په 15-20 گز کې ورسره ناست وم او بس دغه بچي چې اواز راکړلو مغاز چې 5 کالو، نو بس ما له یې ووایي چې بابا شمه چې یحیی ستا مشر زوی چې کوم د 5 کالو 5 کالو دی، نو هغه اواز راکړو چې بابا ما چې یحیی خو کندو کې پرېوتو. بس ما په خپله اندازه ور روان شوم، دسه الخ ته ما سره وه که نه، الخ ته به اوس هم لاندې ده سره پرته وي که نه. تا آواز ورکو؟ بس ما چې ورغلم بس دی مې لږه راغه کړو، را دې خواته کړلو، بس زه په کوهي باندې ورڅملاستم او سر مې پکې ټیټ کړو او چې غوږ مې پکې ونیولو نو دی لاندې روان و او کمرو سره تیږو سره چې کم لګېدل را لګېدلي وو یا کم فریادونه وو کم اوازونه وو، بس هغه مې په خپلو غوږونو واورېدل. هغې نه څه قسم آوازونه وو؟ نو بابا آواز هم پکې وشو او نور دغه شانتې فریادونه یې کول. ته څه منټ 2 منټه هغې نه بعد بیا فریاد بند شو. او دا بیا چې کله دا مشرانو فیصله وکړه چې دا به مونږ د کوهي نه به قبر جوړو، نو ستاسو دا زړه اطمینان کولو؟ نو موږ زړه خو بس داسې اطمینان به کولی چې خلکو یې وس نه ووته، او چې خلکو یې وس نه ووځي نو بس بیا هغه کار باندې که نه کېږي هم کېږي به ځکه چې بس دا به الله خوښوي داسې، نو بس دې لپاره به بیا دا ځای خوښ کړی وی. نو اوس که خدای دې وکړي دا اپریشن کامیاب شي، یحیی چې کوم هغه مړی دی چې بهر راوځي، نو ته به غواړې که نه چې د هغه صحیح کفني صحیح قبر یې وي؟ زه خو دا وایم چې مثال راویې بس یا خواسم اوس خو چې ماله مثال مړه میلاو شي زه پې باندې خپل لاس هم ووهم که نه، بس ماله یې پې څنګه د خلکو چې څومره تاسو سره مرسته کړې ده په دې کار کې، هغې دپاره څه ویل غواړئ؟ هغو لپاره زه دا وایم چې که څوک عام خلک دي، که پرایویټ خلک دي، که سرکاري چې کومه انتظامیه وغیره خلک دي، دا څومره کمیټۍ والا دي، زه یې دغو ټولو ریسکیو والا شول، د دغو ټولو یې زړه نه وړو و سترو و ماشومانو و زنانو، ما خو خپل هغه دا دی چې شکریه الفاظ خو څه کوي چې بس زه خپل رب نه دا سوال کوم چې الله دغو ټولو درمنو باندې او دغو ټولو خلکو باندې الله پاک ته قیامت ورځ تکلیف آسان کړي، الله یې ټولو لپاره شفاعت ذریعہ وګرځوي. د یحیی مور په کوم حال کې ده؟ دې خلکو ته ستا په شان دعاګانې کوي؟ الحمدلله ټول خلکو مونږ که ځای که هغه دی، بس مونږ د دغو خلکو هغه ما خو یې ته وویل چې شکریه الفاظ دې مونږ سره نشته چې څه ورته ووایو، څه کم قسم احسان دی دغو خلکو سره مونږ وکړو، خو بس دا به مونږ وس وي چې دا کم مې ته ووایي چې بس هغې ورځې تکلیف پې باندې آسان غواړو چې ټولو لپاره شفاعت ذریعہ وګرځي. ٹھیک ہے ناظرین، مصطفیٰ جو یحییٰ کے والد صاحب ہیں ان کو نظر نہیں آتا، اور شروع میں جب مجھے اس واقعے کا پتہ چلا اور مجھے یہ پتہ چلا کہ اس کنویں کو قبر ڈکلیئر کر دیا گیا ہے اور لوگ ناکام ہو گئے ہیں، ادارے ناکام ہو گئے ہیں، حکومت ناکام ہو گئی ہے، تو مجھے لگا کہ مصطفیٰ کی آنکھیں نہیں ہیں تو اچھا ہے کہ ان کو نظر نہیں آتا. آج جب میں لوگوں کا تعاون دیکھتا ہوں اور لوگوں کی یہ محنت دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ کاش مصطفیٰ دیکھ سکتا اپنی آنکھوں سے کہ لوگ کتنا اس خاندان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں اور اس کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں.
ये वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।